अस्सलाम वालेकुम। बोल न्यूज हेडक्वार्टर्स में खुश आमदेद। मैं हूं मोहम्मद कामरान। मैं हूं सहरिश जुहेब। मैं हूं महविश निसार। ये सब आपको बताएंगे, लेकिन आगाज करेंगे इमरान खान के खिताब से। चेयरमैन पीटीआई कहते हैं तहरीक इंसाफ के साथ गद्दारी की गई, करप्ट सिस्टम के बेनिफिशरीज इनके खिलाफ इकट्ठे हो गए। कहा हमने टिकट भी ठीक लोगों को नहीं दिए थे, लेकिन आइंदा ऐसा नहीं करेंगे। अवाम अक्सरियत दिलवाए, माजी की गलतियां नहीं दोहराएंगे। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर खिताब के दौरान इमरान खान का कहना था कि नवाज शरीफ को एनआरओ मिला तो मुल्क की तबाही होगी। चेयरमैन पीटीआई ने कहा फौज के खिलाफ कोई बात ना की जाए, मुल्क को इमरान खान से ज्यादा फौज की जरूरत है। इमरान खान लाइव। तहरीक इंसाफ के चेयरमैन ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स ट्विटर, फेसबुक, यूट्यूब और इंस्टाग्राम पर खिताब किया। कहा हुकूमत में आकर जो गलतियां दोहराई गई वो अब नहीं दोहराएंगे। और हमने बड़े सबक सीखे, बड़ी टीम का भी पता चल गया और इंशाल्लाह जो हमने टिकट्स दिए हमने रियलाइज किया कि हमने गलत टिकट्स दिए थे लास्ट टाइम। तो इस बार हम खुद हमारे पास टाइम भी होगा भी सही, हम टिकट्स जो हमने देने अपने लोगों को बड़ा सोच समझ के टिकट्स देंगे। इमरान खान ने कहा जरदारी और शरीफ खानदान ने बादशाहत कायम कर रखी है। दोनों करप्शन करते हैं और फिर इन्हें एनआरओ मिल गया था। अब ऐसा नहीं होना चाहिए। अगर नवाज शरीफ को वापस आता है और वो अगर इस बारी उसको एनआरओ 2 मिल जाता है, याद रखें इसको एनआरओ 1 मिल चुका था और फिर वो वापस आया और फिर इन दोनों ने जरदारी को भी एनआरओ 1 मिला और इन्होंने खुल के करप्शन की साथ। तो अगर अब आके इनको एनआरओ 2 मिलता है, ये याद रखें कि पाकिस्तान का जो सारा इंसाफ सिस्टम है इस सब को टोटली डिस्क्रेडिट कर देंगे। चेयरमैन पीटीआई ने कहा इनकी हुकूमत गिराने के लिए करप्ट सिस्टम के बेनिफिशरीज इकट्ठे हो गए, इनके खिलाफ गद्दारी की गई, पैसा लगाया गया। खिताब में इमरान खान का कहना था कि फौज के खिलाफ कभी बात ना की जाए, मुल्क को इमरान खान से ज्यादा फौज की जरूरत है। ये बड़ा इम्पोर्टेंट है, मैं सारी कौम के सामने कहना चाहता हूं। देखिए, एक तो जो फौज का इदारा है कभी इसके खिलाफ बात ना करें, क्योंकि फौज एक ऐसी चीज है जो अगर हमारी फौज ना हो तो ये मुल्क में नहीं रहना था। इमरान खान से ज्यादा इस मुल्क को जरूरत पाकिस्तानी फौज की। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर इमरान खान का खिताब लाखों अफराद ने देखा। शहरियों ने चेयरमैन पीटीआई से सवालात भी किए। खिलाड़ियों को जिसका इंतजार था वो दिन आ गया। तहरीक इंसाफ मीरार पाकिस्तान पर आज तारीखी जलसा करेगी। इमरान खान जलसे से खिताब करेंगे। खिताब में अहम ऐलानात भी मुतवक्के हैं। जलसे की तैयारियां मुकम्मल कर ली गई हैं। जलसागाह में कारकुनों का जोशो खरोश उरूज पर है। इम्पोर्टेड हुकूमत नामंजूर के टाइटल से नगमा भी जारी कर दिया गया है। पेशावर और कराची के बाद लाहौर की बारी। तहरीक इंसाफ ने जलसे के लिए लाहौर मीनार पाकिस्तान के अहाते में पिंडाल सजा लिया। 120 फीट लंबा 40 फीट ऊंचा स्टेज तैयार कर लिया गया। तहरीक इंसाफ के मुताबिक पिंडाल में 50,000 कुर्सियां लगाई गई हैं। साउंड के इंतजाम की जिम्मेदारी डीजे वली सन्स को दी गई है। जलसागाह में 25 लाउड स्पीकर लगाए गए हैं। इम्पोर्टेड हुकूमत नामंजूर के टाइटल से नगमा भी जारी हो गया। इमरान खान की तकरीर दिखाने के लिए जलसागाह में 15 स्क्रीन भी नस्ब हैं। लाइट्स के लिए 900 टावर्स लगाए गए हैं। शुरा में तहरीक इंसाफ के 3 लाख झंडे तकसीम किए जाएंगे। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आज लाहौर में जलसा करने जा रही है। जलसागाह में तैयारियों को हतमी शक्ल दी जा चुकी है। मजीद बता रहे हैं बोल न्यूज के नुमाइंदे मोइन जुबैर, जो इस वक्त पीटीआई की रहनुमा मुसर्रत चीमा के साथ मौजूद हैं। जी मोइन, ओवर टू यू। बिल्कुल, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आज लाहौर मीनार पाकिस्तान पर जलसा करने जा रही है और जलसे के हवाले से इंतजामात मुकम्मल कर लिए गए हैं। मरकज़ी स्टेज से जो कायदीन है लाहौर की क़यादत हो या जो उनकी मरकज़ी क़यादत है तहरीक इंसाफ की, उन्होंने मुख्तलिफ मौक़ों पर वर्कर से खिताब भी किया। इस वक्त मुसर्रत चीमा साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे जानते हैं। ये शो स्टॉपर होने जा रहा है और आप देखेंगे कि जो इम्पोर्टेड हुकूमत है उसको नामंजूर कहेंगे। इनकलाब की शक्ल में अवाम निकल रहे हैं, हम उनके शुक्रगुजार हैं, क्योंकि ये सियासी जलसा नहीं है, ये एक मूवमेंट है। और ये मूवमेंट जब उसके अंदर जज्बात शामिल होते हैं तो वो एक इनकलाब की शक्ल इख्तियार कर लेती है। अभी अगर आप देखो किसी सियासी जमात के पेश नज़र नहीं, पाकिस्तान को सही मानों में आज़ाद बनाने के लिए, एक खुद मुख्तार रियासत बनाने के लिए, और ये जो हमारे ऊपर डॉलर्स की भरमार होने पे एक करप्ट टोला
مسلط کیا گیا ہے اس کو نامنظور کہنے کے لیے لوگ ریجیکٹ کرنے کے لیے نکل رہے ہیں۔ انتظامات جو ہیں وہ تقریباً مکمل کیے جا چکے ہیں، اسٹیج کو مکمل طور پر تیار کیا جا چکا ہے اور اب انتظار کیا جا رہا ہے کہ آج عمران خان خطاب کریں اور ورکرز جو ہیں ان کے خطاب کو سننے کے لیے یہاں جلسہ گاہ۔ شکریہ معین زبیر۔ تحریک انصاف کے رہنما فواد چودھری کہتے ہیں موجودہ حکومت کو 2 ہفتوں کے بعد لگ پتہ جائے گا، ان کی کابینہ جیل سے آئی ہے اور جیل میں واپس جائے گی۔ علی محمد خان کا کہنا تھا کہ شہباز شریف کو رجیم چینج کے ذریعے وزیر اعظم بنایا گیا، ہمیں فیصلہ کرنا ہے کہ ہمارے فیصلے اسلام آباد سے ہوں گے یا واشنگٹن سے۔ رہنماؤں نے ان خیالات کا اظہار بول نیوز کے پروگرام اب پتہ چلا میں کیا۔ پاکستان کی عوام نے فواد چودھری کو آواز پاکستان کا خطاب دے دیا، جبکہ علی محمد خان کو چٹان پاکستان کا خطاب دیا۔ بول نیوز کا پروگرام اب پتہ چلا۔ پی ٹی آئی رہنما فواد چودھری علی محمد خان عوام کے روبرو۔ رہنما پی ٹی آئی فواد چودھری کا کہنا تھا موجودہ حکومت کو 2 ہفتوں کے بعد لگ پتہ جائے گا، ان کی کابینہ جہاں سے آئی ہے واپس وہیں جائے گی۔ اس موقع پر عوام نے فواد چودھری کو آواز پاکستان کا خطاب دیا۔ حکومت کو اگلے 2 ہفتوں میں لگ پتہ جائے گا، یہ ساری کابینہ جہاں سے آئی ہے وہاں واپس جائے گی، یعنی جیل میں۔ اتنا بڑا جو ایک موومنٹ ہے، یہ موومنٹ اس کے بغیر ختم نہیں ہوگی، الیکشنوں کے بغیر کوئی چارہ نہیں۔ علی محمد خان کا کہنا تھا شہباز شریف کو رجیم چینج کے ذریعے وزیر اعظم بنایا گیا، عوام نے علی محمد خان کے لیے چٹان پاکستان کے نعرے لگائے۔ ان کا کہنا تھا اب ہمیں فیصلہ کرنا ہوگا ملک اسلام آباد سے چلے گا یا واشنگٹن سے۔ جتنا ٹائم لے گا یہ اور مضبوط ہوتا جائے گا، اور یہ جس طرح 2014 میں ہماری پارٹی پولیٹیسائز ہوئی، ہمارا پورا جو نیریٹو تھا وہ لوگوں کو گیا، کیونکہ خان صاحب ہر روز کنٹینر پہ کھڑے ہوتے تھے۔ مراد سعید نے کراچی جلسے کو پاکستان جلسے کا نام دے دیا۔ جب بیرونی سازش پکڑی گئی، جب اور رجیم چینج آپ کے سامنے ہے کہ کس طرح ایک سازش کی گئی۔ رہنماؤں نے مینار پاکستان پر ہونے والے جلسے کے حوالے سے کہا کہ پنجاب کے عوام تحریک انصاف کے ساتھ ہیں اور یہ ثابت بھی کریں گے۔ حکومت عمران خان کے خطاب سے خوف زدہ ہے یا پھر واقعی کوئی خطرہ ہے؟ ڈپٹی کمشنر لاہور نے عمران خان کو لاہور جلسے میں شرکت نہ کرنے کا مشورہ دے دیا۔ خط میں کہا کہ سیکیورٹی خدشات ہیں، عمران خان لاہور کے جلسے میں شرکت نہ کریں، کوئی ناخوشگوار واقعہ پیش آ سکتا ہے۔ خطاب ویڈیو لنک پر کر لیا جائے۔ سیکیورٹی خدشات یا سیاسی معاملہ، ڈپٹی کمشنر لاہور کا عمران خان کو لاہور جلسے میں شرکت نہ کرنے کا مشورہ۔ عمران خان لاہور جلسے میں شرکت نہیں کریں بلکہ ویڈیو لنک سے خطاب کریں، ایسا کہنا تھا خط میں ڈپٹی کمشنر لاہور کا۔ چیئرمین تحریک انصاف کو لکھے گئے خط میں ڈپٹی کمشنر لاہور نے عمران خان کو جلسے میں خطاب نہ کرنے کا مشورہ دے دیا۔ ڈپٹی کمشنر نے خط میں لکھا کہ لاہور جلسے میں کوئی بھی ناخوشگوار واقعہ پیش آ سکتا ہے، لہٰذا آپ ویڈیو لنک سے خطاب کر لیں۔ تحریک انصاف آج مینار پاکستان پر جلسہ کرے گی جس کی تیاریاں مکمل ہیں۔ اور دوسری جانب نئی حکومت بننے کے بعد بھی آصف زرداری کی سیاسی ملاقاتیں جاری ہیں۔ سابق صدر نے چودھری شجاعت اور خالد مقصی سے ملاقات کی۔ شہباز شریف وزیر اعظم بن گئے، لیکن آصف زرداری کی سیاسی ملاقاتیں اب بھی جاری ہیں۔ سابق صدر چودھری شجاعت کے گھر پہنچے، سیاسی صورتحال پر ساتھ دینے پر مسلم لیگ کاف کے صدر کا شکریہ ادا کیا۔ چودھری شجاعت حسین نے مستقبل میں بھی سیاسی مشاورت جاری رکھنے کا فیصلہ عوامی پارٹی کے پارلیمانی لیڈر خالد مقصی سے بھی ملاقات کی۔ دونوں رہنماؤں کے درمیان نئے حکومتی سیٹ اپ اور موجودہ سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال ہوا۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے مولانا فضل الرحمان اور اختر مینگل سے ملاقات کی ہے۔ انہوں نے اختر مینگل کو اتحادی حکومت میں شمولیت کی دعوت دے دی۔ اتحادی حکومت کے وزیر اعظم کی اتحادیوں سے ملاقات۔ وزیر اعظم شہباز شریف پہلے مولانا فضل الرحمان سے ملے۔ دونوں رہنماؤں نے ملکی سیاسی صورتحال پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا۔ قومی امور سے متعلق بھی مشاورت کی گئی۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے بی این پی مینگل کے سربراہ سردار اختر مینگل سے ملاقات کی، جس میں اختر مینگل کے کابینہ میں شمولیت سے متعلق تحفظات پر گفتگو ہوئی۔ وزیر اعظم نے سردار اختر مینگل کے تحفظات پر اعتماد میں لیا۔ وزیر اعظم نے سردار اختر مینگل کے تحفظات دور کرنے کی یقین دہانی کرا دی۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔